अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो मेरे दिल से बहुत करीब है और वो है लिवर ट्रांसप्लांट। लिवर ट्रांसप्लांट क्या है, किसको ज़रूरत पड़ती है, उसमें क्या क्या मरहले आते हैं, क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं, इस पे इंशाल्लाह आज हम तफसीली बात करेंगे। ट्रांसप्लांट का मतलब है कि एक ऑर्गन निकाल के उसकी जगह पे कोई दूसरे इंसान से ऑर्गन लेके उधर लगाया जाना, जिसको उर्दू में पैवंदकारी कहते हैं। जिगर की पैवंदकारी यानी कि जिगर का ट्रांसप्लांट कब कब करना पड़ता है? जब लिवर काम ना कर रहा हो, लिवर फेल हो जाए किसी भी बीमारी की वजह से। उसमें एक्यूट लिवर फेलियर यानी कि एकदम लिवर का फेल हो जाना भी होता है, जैसे कि पीले यरकान अगर बहुत सिवियर हो जाए उससे भी हो सकता है। कुछ दवाइयाँ या जहर आलूद चीज़ों से या नशावर अशिया से भी लिवर एकदम फेल हो सकता है, या कोई ऐसी बीमारी चल रही हो लिवर में जैसे काला यरकान है या जिगर पे चर्बी के साथ सोजिश होना है, जिसकी वजह से जिगर को सिरोसिस हो गया और आहिस्ता आहिस्ता होते होते लिवर फेल हो गया। तीसरी जो सबसे मेन वजह है वो है लिवर कैंसर। जिगर की पेवंदकारी कब करनी होती है ये आपको आपका मुआलिज, आपका हेपेटोलॉजिस्ट ही बता सकता है। कब आपका लिवर उस स्टेज पे आ गया कि अब आपको ट्रांसप्लांट कर लेना चाहिए। मुख्तसरन जब आपके पेट में पानी पड़ जाए और वो दवाइयों से कंट्रोल ना हो रहा हो। सिरोसिस के मरीज को अगर लिवर का कैंसर हो जाए तो ट्रांसप्लांट सबसे बेहतरीन इलाज है, या लिवर बिल्कुल फेल हो जाए जैसे कि एक्यूट लिवर फेलियर में बताया, तो उसमें भी ट्रांसप्लांट नागुज़ीर हो जाता है कुछ सूरतों में। या अगर सिरोसिस की वजह से जो उसकी बाकी कॉम्प्लिकेशंस हैं, बार बार बेहोशी हो रही हो, यरकान बहुत बढ़ रहा हो, बार बार खून की उल्टियाँ आ रही हों बावजूद एंडोस्कोपी और बैंडिंग के, फिर हम कुछ लिवर के स्पेसिफिक स्कोर्स निकालते हैं जिसको हम मेल्ट सोडियम कहते हैं। अगर उस पर एक ख़ास सतह से ऊपर स्कोर आ रहा हो तो ऐसी सूरत हाल में आपको मुआलिज आपको लिवर ट्रांसप्लांट का मशवरा देगा। लिवर ट्रांसप्लांट के प्रैक्टिकल इश्यूज में दो बातें बड़ी अहम हैं। एक, डोनर यानी कि जिगर का टुकड़ा देगा कौन, और दूसरा उसके फाइनेंशियल एस्पेक्ट्स। जिगर का टुकड़ा फ्रॉम मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू जिसका भी ब्लड ग्रुप मैच कर रहा हो वो दे सकता है, बशर्ते कि वो सेहतमंद हो, उसको खुद जिगर की कोई बीमारी ना हो और वो इस काबिल हो कि एक मेजर सर्जरी बर्दाश्त कर सके। दूसरा इसमें इम्पॉर्टेंट आस्पेक्ट ये है कि वो फैमिली से होना चाहिए और वो रिश्ता नादरा के थ्रू साबित करना होता है। इस वक्त पाकिस्तान में जितने भी ट्रांसप्लांट सेंटर्स काम कर रहे हैं वो सब इसी असूल पे काम करते हैं कि डोनर फैमिली से होना चाहिए। और इसके पीछे एक ही वजह है और वो ये कि हम लिवर ट्रांसप्लांट कम्युनिटी ये नहीं चाहते कि लिवर ट्रांसप्लांट भी एक कारोबार बन जाए जैसे कि कुछ और ऑर्गन्स का ट्रांसप्लांट बन गया है। इसमें ये असूल कि पेशेंट फैमिली से हो, इसके पीछे लॉजिक ये है ताकि कोई भी फाइनेंशियल आपस में डीलिंग ना हो, ताकि कोई भी गरीब बंदा एक्सप्लॉइट ना हो, ताकि उसको पैसे दे के उससे जिगर का अतिया लेके किसी को ना दिया जाए। ये माफियाज हर जगह एक्टिव हैं, लिवर ट्रांसप्लांट में भी उनकी कोशिशें हैं, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि अब तक सारी कम्युनिटी, सारे सेंटर्स इस पे मुत्तफिक हैं कि नॉन रिलेटेड हमने नहीं कर। फिर फाइनेंसेस। पाकिस्तान में लिवर ट्रांसप्लांट प्राइवेट सतह पे ज़्यादा हो रहा है, कुछ सरकारी इदारे हैं जहाँ पे ये सरकारी सतह पे भी हो रहा है, बट तकरीबन एवरेज लगा लें तो 3 मिलियन से लेके 8 मिलियन तक की कॉस्ट हर जगह पड़ रही है, जिसमें यूजुअली ट्रांसप्लांट से पहले दोनों मतलब डोनर और रिसिपिएंट का वर्कअप का खर्चा, उनकी फिटनेस का खर्चा और फिर उसके बाद ट्रांसप्लांट का पैकेज एंड एवरीथिंग इंक्लूडेड होता है। अक्सर लोग फाइनेंशियल को देख के घबरा जाते हैं। इसमें कुछ मैं प्रैक्टिकल बातें करना चाहूँगा। नंबर 1, इस दुनिया में अच्छे लोग बहुत हैं, अच्छी ऑर्गेनाइजेशन मौजूद हैं जो चैरिटी दे देती हैं, डोनेशन मिल जाती हैं, गवर्नमेंट से फंडिंग मिल जाती है। आप अगर किसी सरकारी इदारे में काम कर रहे हैं उसके थ्रू फंडिंग मिल जाती है। तो सिर्फ फाइनेंसेस की वजह से इलाज से महरूम ना रहें, उसके लिए भाग दौड़ की जा सकती है। हमारे सामने ऐसे कई केसेस हैं जिसमें फाइनेंशियल सपोर्ट मिली और उसके बाद उनका ट्रांसप्लांट हुआ। लेकिन साथ ही साथ एक और प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स पे भी नज़र रखनी चाहिए कि ये सिर्फ एक वक्त का खर्चा नहीं है। अभी कहीं से कर्जा लेके, कुछ बेच बाच के, कहीं से फंडिंग जमा करके ट्रांसप्लांट हो गया,
لیکن اس کے بعد ساری عمر کے لیے دوائیاں بھی کھانی ہیں، اس کی بھی کاسٹ ہونی چاہیے. تو اس پہ ابھی ہم تھوڑی سی ڈیٹیل میں بات کریں گے، لیکن تھوڑا سا اس آسپیکٹس کو بھی اپنے ٹرانسپلانٹ ٹیم کے ساتھ ضرور ڈسکس کیجیے گا کہ اس میں کیا کرنا ہے. اچھا، ڈونر سلیکٹ ہو گیا، فیملی کی طرف سے نامینیٹ ہو گیا کہ جی یہ ڈونر ہوگا. پھر اس کے کچھ سٹیپ وائز ٹیسٹس ہوتے ہیں جو کہ پہلے تو اس کی فٹنس کے لیے ہوتے ہیں، پھر اگر وہ فٹ ہے تو پھر کچھ ٹیکنیکل آسپیکٹس کور کرنے کے لیے ٹیسٹ ہوتے ہیں، جیسے سی ٹی اسکین ہے، ایم آر آئی ہے، جس میں اس کی سرجیکل ڈیٹیلز دیکھی جاتی ہیں اور پھر اس کے مطابق تاکہ اس کی سرجیکل پلاننگ ہو. پھر ساتھ ہی ساتھ ڈونر کے کافی سارے ٹیسٹس جس میں اس کی فٹنس، اس کی بیماری کے جو سٹیج ہے اس کے مطابق اس کی ٹریٹمنٹ ہوتی ہے. پھر اس کے بعد مرحلہ آتا ہے ٹرانسپلانٹ کا. بخیر آفیت ٹرانسپلانٹ ہو جائے، یوزولی 8 سے 10 دن تک مریض ہاسپٹل میں رہتا ہے. اس کے بعد اس کے سچویشن کے مطابق جب وہ ڈسچارج ہوتا ہے اس کے بعد اصل امتحان شروع ہوتا ہے. جب بھی جسم میں ایک باہر کا آرگن لگتا ہے تو باڈی کی اپنی امیونٹی کوشش کرتی ہے کہ وہ اس کو نکال دے، کیونکہ وہ اس کا اپنا نہیں ہے، وہ اس کو ایز اے فارنر دیکھتا ہے. تو اپنی امیونٹی کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ کو لائف لانگ دوائیاں دینی ہوں گی تاکہ وہ امیونٹی سپریس رہے اور وہ آپ کے گرافٹ کو ریجیکٹ نہ کرے. ایوریج کاسٹ ڈپینڈنگ اپان کہ آپ کو کیا امیونو سپریسو ڈرگز دی جا رہی ہیں وہ تقریباً 15 سے 20 ہزار پر منتھ پڑ جاتی ہے. اس سے زیادہ بھی ہو سکتی اور آہستہ آہستہ ود ٹائم جب دوائیاں کم ہوتی جاتی ہیں تو خرچہ کم بھی ہوتا جاتا ہے. شروع میں بڑا ریگولر فالو اپ کیا جاتا ہے آپ کی ٹرانسپلانٹ ٹیم کے ساتھ. فریکوینسی پہلے زیادہ ہوتی ہے، پھر آہستہ آہستہ اس کا وقفہ بڑھتا جاتا ہے ڈپینڈنگ اپان کہ آپ کا لیور کیسا فنکشن کر رہا ہے. چونکہ آپ کو دوائیاں ایسی دی جا رہی ہیں جس میں آپ کی امیونٹی کو سپریس کیا گیا ہے تو آپ کو اپنی صحت کا بہت خیال رکھنا پڑتا ہے. بہت سارے لوگوں میں ہجوم میں نہیں جانا، ماسک پہن کے رکھنا ہے تاکہ آپ کو کوئی انفیکشن نہ لگے، صفائی کا خاص خیال رکھنا ہے. اگر آپ کو پہلے سے شوگر یا بلڈ پریشر ہے تو اس کا کنٹرول کے بہت خیال رکھنا ہے. ایک ہیلدی لائف سٹائل اپنانا ہے، ریگولر واک، ایکسرسائز وغیرہ رکھیے گا، خوراک کا خاص خیال رکھیں. ایک چیز جو نوٹ کی گئی ہے کہ وہ لوگ جن کا ٹرانسپلانٹ سکسیسفلی ہو جاتا ہے، چونکہ وہ شروع میں بہت بیمار رہے ہوتے ہیں، ان کی صحت کمزور ہوتی ہے، وہ کھاتے پیتے نہیں ہیں، اور ٹرانسپلانٹ کے بعد ایک دم ان کی بھوک چمک جاتی ہے. تو شروع میں تو ہم انکریج کرتے ہیں کہ ہاں اچھا کھائیں تاکہ آپ کی صحت بنے، بٹ آفٹر اے فیو منتھس ٹو اے ایئر وہ موٹاپے کی طرف جانے لگ جاتے ہیں، ان کا شوگر بڑھنے لگ جاتا ہے. تو یہ بھی خیال رکھنا ہے کہ آپ نے ایک ہیلدی لائف سٹائل رکھنا ہے، اپنی خوراک کو، اپنی لائف سٹائل کو کنٹرول رکھنا ہے، ریگولر ایکسرسائز، اور اپنی ٹرانسپلانٹ ٹیم کے ساتھ ریگولر رابطے میں رہنا ہے. وہ جو ٹیسٹ کہیں وہ کراتے رہنا ہے. اپنا خیال رکھیے گا. لیور ٹرانسپلانٹ سے متعلق اگر آپ کو کچھ اور معلومات چاہیے ہوں تو کمنٹ میں ضرور پوچھیے گا. شکریہ.